जो मैंने आपसे सच कहना था वो भी कह दिया कि फिर से कह देता हूँ कि मेरा अपना ज़ाती मकान। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं, खैर खैरियत से हैं। तो आज की जो व्लॉग है, जैसे कि मैंने आप सबको कहा था कि मैं नेक्स्ट व्लॉग पे आपको अपनी पिछली कहानी यानी कि अपने गुज़रे हुए दिनों के बारे में बताऊंगा। यानी कि यूट्यूब ज्वाइन करने से पहले के हालात कैसे थे और आज के हालात कैसे हैं, ये तो आपको आज के जो हालात हैं वो तो आपको नज़र ही आ रहे हैं। लेकिन यूट्यूब ज्वाइन करने से पहले मेरे क्या हालात थे और किस तरह के हमारे गुज़र बसर होती थी, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। और आपसे मैंने ख़ुसूसन एक बात और कही थी पिछली कुछ दिनों में वीडियो में कि एक ऐसी बात जो मैंने आपसे कभी भी नहीं बताई, इतने सालों में कभी नहीं बताई थी, तो उस बारे में भी मैं बताऊंगा कि वो ऐसी क्या बात थी जो मैं आपको बताना चाहता था। तो इंशाल्लाह सारी बातें आपके साथ शेयर करूंगा और आपको भी, क्योंकि ये तकरीबन एक व्लॉग में तो खैर नहीं सारी बातें हो पाएंगी, क्योंकि अगर एक ही व्लॉग में बनाऊंगा तो बहुत बहुत लंबी हो जाएगी। हो सकता है कुछ व्लॉग हो जाए, 4-5 वीडियोस बन जाएं। एक एक करके वीडियो में आपको मैं बताता रहूँगा कि मेरे हालात कैसे थे। यूट्यूब ज्वाइन करने से पहले तो आपको मालूम ही है कि मेरे हालात कैसे थे। यानी कि आपने देखा होगा, जिन लोगों ने देखा होगा उनको मालूम है कि जब मैंने यूट्यूब ज्वाइन किया था तो आज से 3-3.5 साल पहले, तो उस वक़्त जो है हमें कौन से घर में रहा करता था, एक बहुत पुराना सा घर था, वो भी किराए का ही घर था। और आज भी जो मैं रह रहा हूँ यानी कि हम रह रहे हैं वो भी किराए का ही घर है। तो उस वक़्त किन मुश्किलातों में, किन परेशानियों में और ऐसी क्या वजूहात बनी कि मुझे जो है ना, यानी कि हम मेरी फैमिली को, यानी कि मुझे बच्चों के साथ एक यूट्यूब ज्वाइन करना पड़ा। हालांकि यूट्यूब देखा जाए तो अच्छा भी है और बुरा भी है, लेकिन जब किसी को कोई मजबूरी आती है तो वो ये कदम उठाता है। किसी को शौक़ नहीं है कि हर कोई यूट्यूब पे आए और बस अपनी कहानी या अपनी वीडियोस बनाना शुरू कर दे। ये काम इतना आसान नहीं होता, लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं है कि यूट्यूब पर ना आया जाए। जिनको जब परेशानी आती है तो वो अपने हालात को देखते हुए यूट्यूब के ऊपर मजबूर हो जाता है आना। तो मेरे भी कुछ ऐसे ही हालात पैदा हुए थे कि अचानक से बस मैंने फ़ैसला किया कि मुझे भी जो है ना यूट्यूब ज्वाइन करना चाहिए, ताकि मेरे घर के हालात सही हो सकें और मैं अपने बच्चों को कुछ अच्छा खिला सकूं। तो यूट्यूब ज्वाइन करने से पहले के जो मसले मसाइल थे वो आपके साथ इंशाल्लाह वो शेयर करता हूं। दरअसल बात यह है कि उन बच्चों की वालदा ज़िंदा थी और ये चारों बच्चे मेरे साथ रहा करते थे। यानी कि हमारी अच्छी खासी पूरी फैमिली थी। हम छः अफरादों की फैमिली, यानी कि माँ बाप और 4 बच्चे, हम एक साथ ही रहा करते थे। उनकी वालदा का इंतकाल हुआ तो वालदा के गुज़र जाने के बाद मेरे हालात कैसे हुए और किन हालात तक मैं पहुंच गया, और इनकी बच्चों की वालदा के इंतकाल से पहले मेरे क्या हालात थे, वो भी आपके साथ इंशाल्लाह शेयर करता हूं। चलें, अब पहले तो सबसे पहले मैं यही बता दूं कि आज के टाइम पर, यानी कि इनकी वालदा के इंतकाल के बाद से अब तक 9 साल गुज़र चुके हैं। 9 साल से हम जो है ना किराए के मकान में रहते हैं और आज भी किराए के मकान में ही रहते हैं। और इसकी वजह क्या है, बस कुछ हालात और कुछ परेशानियां थी जिनकी वजह से हम आज किराए के मकान पर हैं। और अभी तक अपना मकान तो हम नहीं ले सके, क्योंकि आपको मालूम है कि महंगाई कितनी है कि बस अब यूट्यूब पे आने के बाद भी इतना नहीं बचता कि घर ख़रीदा जाए या बनाया जाए या ज़मीन ली जाए, क्योंकि आपके सामने अच्छा इतना मिल जाता है, अल्लाह का शुक्र है कि उससे घर का गुज़र बसर हो जाता है। अच्छा, तो यूट्यूब से पहले जो है ऐसा था कि हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुज़रती थी। यानी कि इनकी बच्चों की वालदा, मैं और ये चारों बच्चे बहुत अच्छे से रहा करते थे। और सबसे बड़ी बात जो अब मैं कहने जा रहा हूँ वो ये है कि हमारा अपना ज़ाती ख़ुद का घर हुआ करता था, जो कि आज हमारे पास नहीं है और आज हम किराए के मकान पे रहते हैं। तो उस वक़्त ये जब हमारे पास अपना मकान था और आज नहीं है, और वो मकान अब हमारे हाथ से क्यों चला गया, कैसे चला गया,
بس کچھ حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں کہ انسان کو مجبوراً جو ہے اپنی جائیداد یا اپنا جو کچھ بھی اس کے پاس ہوتا ہے وہ سیل کرنا پڑ جاتا ہے۔ تو میرے ساتھ بھی کچھ ایسے ہی حالات پیدا ہوئے کہ آہستہ آہستہ پھر مکان وہ بیچا، اور پھر جو ہے نا معاملات میرے گھر کے بگڑتے چلے گئے۔ مکان جو میں نے بیچا تھا ان کی والدہ کے انتقال کے بعد بیچا تھا، کیونکہ بچوں کی والدہ کا جب انتقال ہوا تو اس سے پہلے میرے پاس مکان تھا۔ ان بچوں کی والدہ کے انتقال کے بعد وہ مکان بیچا گیا، اور جب سے لے کے آج تک میں اپنا مکان نہیں خرید پایا۔ تو جب مکان بیچا تھا تو میرے پاس اچھا خاصے پیسے تھے کہ میں کچھ کام کر سکوں، لیکن کام بھی میں نے کیوں نہیں کیا کہ اگر میں کام پر جاتا تو بچے پیچھے یہ چاروں بچے اکیلے رہتے، ان کو دیکھنا، ان کا دیکھ بھال کرنا، گھر میں روٹی ہنڈیاں کرنی، یہ سارے معاملات دیکھنے پڑتے۔ ویسے تو جب بچوں کی والدہ کا انتقال ہوا تھا تو تب میرے گھر والوں نے، رشتہ داروں نے کافی کچھ مجھے سمجھایا کہ آپ جو ہے نا دوسری شادی کر لیں، لیکن میں نے بالکل صاف انکار کر دیا، نہیں، میں اپنے بچوں کی خاطر جو ہے دوسری شادی نہیں کروں گا، چاہے مجھے ساری زندگی اکیلے ہی گزارنی پڑ جائے۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تک تو میں اپنے اس بات پر قائم ہوں کہ میں نے شادی کا ارادہ نہیں کیا، اور جو بیچ میں کیا بھی تھا تو شکر کرتا ہوں کہ وہ ارادہ وہ شادی کا کینسل ہو گیا۔ تو بچوں کی والدہ کے انتقال کے بعد جب بچے میرے ساتھ تھے تو بہت پریشانی، بہت ٹینشنیں میرے ساتھ ہوئی کہ آہستہ آہستہ پھر نیتا کی شادی ہوئی، نشا کی ہوئی۔ ان دونوں کی شادی کے بعد جو ہے پھر ہم 3 افراد کی فیملی گھر میں رہ گئی تھی، عدنان، میں، نیہا جو ہے اس وقت جب نشا اور نیتا کی شادی ہوئی تھی تو اس وقت نیہا 8 ساڑھے 8 سال کی تھی۔ تو آج جو ہے اللہ کا شکر ہے کہ یہ دونوں بچے نشا اور ندا اپنے گھر میں ہیں، اللہ کا شکر ہے کہ یہ اپنا گھر چلا رہے ہیں۔ میرے حالات ایسے ڈاؤن ہوتے چلے گئے کہ میرے پاس پیسہ ختم ہوتا چلے گیا، کیونکہ میں درزی کا کام کرتا تھا، تو درزی کا کام میں آپ کو معلوم ہے کہ سلائی میں اتنی بچت میری نہیں ہوتی تھی، کیونکہ میں فیکٹری جا نہیں سکتا تھا، گھر پہ میں کام کرتا تھا، سلائی کا کام گھر پہ لے کر آتا تھا اور سلائی کیا کرتا تھا۔ تو آہستہ آہستہ جو ہے نا میرے حالات اور مزید ڈاؤن ہوتے چلے گئے، پریشان ہوتا چلا گیا، کیونکہ گھر کا کرایہ بھی دینا ہوتا تھا، بجلی کا بل بھی بھرنا ہوتا تھا، اور بچوں کے کھانے پینے کے اور بھی معاملات دیکھنے ہوتے تھے۔ میرے پاس آہستہ آہستہ سارا پیسہ جو ہے وہ ختم ہوتا چلا گیا، اور ایک وقت آیا کہ بس میرے پاس تقریباً 1.5 سے 2 مہینے کا ہی میرے پاس خرچہ بچا ہوا تھا۔ اور پھر اس کے بعد ایسا کیا ہوا کہ مجھے جو ہے کن پریشانیوں سے، پھر کس ٹینشن سے میں نے یوٹیوب جوائن کرنے کی کوشش کی، اور کب کی، کیسے کی، یہ انشاءاللہ آپ کو اگلے نیکسٹ ولاگ میں بتاؤں گا، کیونکہ یہ ولاگ اب لمبی بھی ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ کہانی جو ہے بہت لمبی ہے اور ساری باتیں ایک ہی ولاگ میں نہیں کہہ سکتا میں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ کو میں ساری باتیں اور مزید بتاؤں گا آگے کیا ہوا تھا، اور یوٹیوب کو جوائن میں نے کن حالاتوں میں اور کب اور کیسے کیا تھا۔ تو امید ہے کہ آج کی جو یہ مختصر سی باتیں آپ کو سمجھ میں آئی ہوئیں گے، اور جو میں نے آپ سے سچ کہنا تھا وہ بھی کہہ دیا، کہ پھر سے کہہ دیتا ہوں کہ میرا اپنا ذاتی مکان ہوا کرتا تھا، اور پھر آج ہمارے پاس وہ مکان نہیں ہے، آج ہم کرائے کے مکان میں رہتے ہیں۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلے نیکسٹ ولاگ میں، جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔